अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हूं जी। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि ट्रंप ने एक बड़ा धोखा दे दिया है खलीजी ममालिक को, और एक ऐसा धोखा दिया है जिस के हवाले से ये खलीजी कंट्रीज एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। और सूरत हाल ये बन गई है कि यूएई इसमें मुकम्मल तौर पर फंस गया है, जबकि मोहम्मद बिन सलमान जो हैं, सऊदी अरब के जो लीडर हैं, उन्होंने फौरी और हंगामी तौर पर राब्ता किया रूस और चीन से। और साथ ही साथ इस वक्त सऊदीया की जानिब से एक और जो स्टेप उठाया जा रहा है वो ये है कि वो पाकिस्तान को अपने करीब बहुत रख रहे हैं। इस पर कुछ अहम तरीन तफसीलात मैं व्हाट्सएप में शेयर करूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर यह है कि पाकिस्तान में कल महंगाई बम, पेट्रोल बम फेंका गया, और अब कुछ दिनों के बाद जो डॉलर बम है वो भी आने जा रहा है। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहली ब्रेकिंग न्यूज की जानिब बढ़ते हैं जी कि ट्रंप की जानिब से एक बड़ा धोखा किया गया है। अब मामला नाज़रीन कुछ यूं हुआ कि सबसे पहले ट्रंप हमला करता है ईरान के ऊपर, और इसमें खलीजी ममालिक को इन्वॉल्व करता है, और वहां पर जो उसकी मौजूद बेसिस हैं उनको इस्तेमाल करता है। जवाब में इन ममालिक के ऊपर भी जो हमले हैं वो ईरान की जानिब से किए जाते हैं, और जहां जहां अमरीकी बेसिस मौजूद हैं उन पर हमले दागे जाते हैं। बहरहाल जी, अब यहां पर सूरत हाल ये हो गई कि ये जंग छेड़ने के बाद अब ट्रंप को जब ये मालूम पड़ा कि मैं तो ईरान के साथ मुकाबला नहीं कर पा रहा, ये तो बड़ा टफ जो मुखालिफ है वो साबित हो रहा है, और आबनाए हरम जो ईरान ने बंद कर दी है, तो इससे तो मजीद जो वक्ता है वो डाल दिया है। तो इस पर ट्रंप की जानिब से फिर एट द एंड ये ऐलान किया गया कि भाई मैं तो इस जंग से निकल रहा हूं, मैं तो आबनाए हरम्स को नहीं खुलवा सकता, आप खुद आबनाए हरम्स को खुलवाएं। और अरबों को उसने छोड़ दिया रहमो करम पर ईरान के। मतलब ये तासुर अपनी जो एक स्टेटमेंट थी, अपना जो खिताब था, उसमें ये ऐलान किया गया, और इससे जी अरबों को ब्लैकमेल करने की ये कोशिश की गई बज़ाहिर ट्रंप की जानिब से। और साथ ही साथ ये कहा गया कि आप जो बिल है ना वो इस जंग का हमें दें, ना सिर्फ बिल बल्कि बिल के अलावा भी पैसे मांगे हैं जी, कि हमने जो सारा असलहा वगैरह है वो बनाना है, और अगर हम ये काम करेंगे, हम आप पैसे देंगे तो तब ही हम आपकी जो प्रोटेक्शन है वो कर पाएंगे। अब यहां पर जो खलीजी कंट्रीज है वो एकदम से इस तरह से हिल गए कि भाई ये क्या हो गया, अगर अमेरिका जो है वो ईरान को खत्म किए बगैर या उसके दांत तोड़े बगैर इस जंग से निकलता है तो ईरान तो हमें छोड़ेगा नहीं, क्योंकि हमारी ही कंट्री से अटैक हुए, और ऊपर से अमेरिका इसकी शिद्दत बढ़ा रहा है, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ईरान का वो तबाह कर रहा है, जो उनके जो पावर प्लांट्स हैं उनको निशाना बना रहा है। और ईरान ने ये वाज़ेह कहा हुआ है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो हम फिर जो खलीजी कंट्रीज हैं वहां पर जो निशाना है वो बनाएंगे। तो अब उनको ये धड़का लगा हुआ है कि एक तरफ तो ट्रंप ने ये सारा मामला कर दिया, हमें इस जंग के अंदर धकेल दिया, और अब जो है वो हमें ये कह रहा है जी कि हमें पैसा दो ताकि मैं आपकी जो प्रोटेक्शन है वो कर सकूं, और ऊपर से हमारी जो इमेज है सारी की सारी वो भी खराब हो चुकी हुई है। तो यहां पर अब एक बड़ा धोखा, और ऐसा धोखा मिल गया है खलीजी कंट्रीज को कि अब उनकी जो तबाही है ना, उनको भी अपनी जो तबाही है वो नजर आ रही है। क्यों? क्योंकि अगर ट्रंप पीछे हटता है, ये जो डिले किया जा रहा है ना ट्रंप की जानिब से, इसके पीछे एक ये भी बड़ी साजिश है कि जितना मैं चीजों को डिले करूंगा उतना जो प्रेशर है वो मैं इनके ऊपर डाल सकूंगा। अब अगर वो खुद को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं तो जो पैसा है वो उनको देना ही देना पड़ेगा। और फिर उसके बाद अब इशू उनके लिए ये भी बन गया है कि अगर वो पैसा देते हैं तो उन्हीं की कंट्री से जो अटैक्स हैं वो होते हैं, और ये जो जंग है ये कंटिन्यू रहती है अनलेस कि हम खुद भी इस जंग के अंदर बिल्कुल शरीक हो जाएं। और अगर हम शरीक होते हैं तो फिर अमेरिका हमारे साथ होता भी है, तो तब भी क्या होगा कि तब भी अगर ईरान ने हमारी रिफाइनरीज के ऊपर, हमारे प्लांट्स के ऊपर अगर अटैक कर दिया, हम उन्हें निशाना बना दिया, तो फिर तो वैसे ही हम मारे जाएंगे। और अगर हम इससे पीछे हटते हैं तो फिर क्या होगा, फिर अमेरिका जो है वो हमें प्रोटेक्ट नहीं करेगा। और जाहिर सी बात है ईरान के साथ जो कुछ कर दिया गया है तो ईरान तो जरूर जो बदला है वो लेगा। ऑलरेडी वो ऐलान कर चुका है कि मैं यूएई और बहरीन जो है उनके ऊपर कब्जा करूंगा। बहरीन के हवाले से तो ये है कि ईरान से अपना सूबा जो है वो मानता है। तो दोनों तरफ से इस वक्त फंस चुके हुए हैं जी। और इस सारी सूरत हाल में मोहम्मद बिन सलमान जो है वो बड़ा स्मार्टली प्ले उन्होंने किया है। एक तो नाज़रीन पाकिस्तान के जरिए जो मुस्बत रोल पाकिस्तान ने प्ले किया ईरान और सऊदीया के दरमियान, उससे हुआ ये कि ईरान की जानिब से ज्यादा जो टारगेट किया गया वो बहरीन, कुवैत और कतर और यूएई को किया गया, जबकि सऊदीया को ज्यादा टारगेट नहीं किया गया, मासवाए उन बेसिस के जहां से अटैक्स हो रहे थे। और दूसरा, मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से आज ये खबर सामने आई है जी कि उनका और रूसी सदर प्यूटन जो है उनका राब्ता हुआ है। फिर इसी तरह से सऊदीया के जो वज़ीर ख़ारजा हैं
ان کا اور چین کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کا آپس میں ایک ہنگامی رابطہ ہوا ہے اور خطے کی جو صورتحال ہے اس حوالے سے امپورٹنٹ جو ڈسکشن ہے وہ ہوئی ہے۔ اب اگر ہم تھوڑی سی ڈاٹ کنیکٹنگ کریں تو اس سے ہمیں سمجھ میں یہ آتی ہے کہ جب یہ دھوکہ کیا گیا ٹرمپ کی جانب سے تو پھر ظاہر سی بات ہے خود کو بھی تو سیف رکھنا ہے، تو اس میں جی ایک تو یہ کیا گیا کہ روس اور چین سے جو رابطے ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں۔ روس اور چین سے رابطے ہونے کا مطلب کیا ہے کہ ایران جو ہے ان کو ایک سپورٹ بھی مل رہی ہے روس اور چین کی جانب سے۔ تو روس اور چین کے اگر قریب رہیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ اگر امریکہ پیچھے ہوتا بھی ہے اور ایران جب براہ راست آپ کے اوپر اٹیک کرنا شروع کرتا ہے، آپ کو پروٹیکشن نہیں ملتی، تو اس میں جو سعودیہ کی بچت ہے وہ پھر بیچ میں ہو سکتی ہے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ پاکستان کے اس وقت بڑا قریب ہے سعودیہ، اور پاکستان نے ایک مثبت رول بھی پلے کیا، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ ایران کی طرف سے ایک ٹویٹ بھی سامنے آئی کہ جو سعودیہ ہے وہ ہمارا بردر کنٹری ہے۔ اور پھر جی قطر نے بھی یہاں پر ایک اچھا کارڈ کھیلا اور انہوں نے مکمل طور پر خود کو اس جنگ سے علیحدہ کر دی کہ ہم اس جنگ میں ہے ہی نہیں، اور پھر ان کے اوپر جو اٹیکس ہیں وہ ایران کی جانب سے رک گئے۔ اب ناظرین یہاں پر دبئی یا یو اے ای جو ہے وہ ایک مطلب ہے کہ یہاں پر کارڈ جو وہ مس کر رہا ہے، اور دبئی کی جانب سے کافی ایک اگریسو موڈ جو ہے وہ ایران کے اگینسٹ اپنایا ہوا ہے، یہاں تک کہ پاکستان سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو ناراضگی ہیں یا جو اپنے معاملات ہیں وہ خراب کر لیے گئے ہیں، اور وہ ایسے خراب کر لیے گئے ہیں کہ پاکستان سے یہ کہا جا رہا تھا جی کہ آپ ہماری سائڈ پر کھڑے ہوں ایران کے معاملے کے اوپر۔ اب ایران کے معاملے پر ان کی سائڈ پر کھڑے ہونے کا مطلب وہ یہ سمجھتے ہیں جی کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کو جواب دے۔ بھی پاکستان آپ کے کہنے کے اوپر کس طرح سے جو معاملات ہیں وہ کر سکتا ہے، اس نے تو اپنی پالیسی اور اپنی چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنا ہے۔ تو اس پر کیا ہوا کہ یو اے ای نے جو پاکستان کے پاس انہوں نے اپنے پیسے ڈپازٹ کیے ہوئے تھے وہ پیسے مانگ لیے، اور پاکستان نے بھی اس کے اوپر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بالکل ہم دبئی کے جو پیسے ہیں، یو اے ای کے جو پیسے ہیں وہ ہم انہیں مکمل واپس کر دیں گے۔ کوئی $2 ارب کے قریب جو ان کی اماؤنٹ ہے وہ بنتی ہے جو کہ انہیں اب واپس کر دی جائے گی۔ تو یو اے ای جو ہے وہ اب یہاں پر کیا مس کر رہا ہے کہ ایک پاکستان جیسا ایک اتحادی اگر ان کو جو ہے وہ اپنے آپ سے دور کر رہے ہیں، تو یہاں پر وہ اب شو کر رہے ہیں اپنا آپ، یا آپ یوں سمجھیں جی کہ ٹھیک ہے پیسے ان کی جانب سے دیے گئے، ضرور دیے گئے، مدد ضرور کی گئی، لیکن وہ انٹرسٹ کی بنیاد پر کی گئی۔ ہر ماہ جو انٹرسٹ تھا تقریباً 6 یا 6.5% وہ پاکستان جو ہے وہ ریٹرن کرتا رہا ہے اس کے بدلے میں۔ تو یہ جی ایک بڑی امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہوئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین یہاں پر ایک اور ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی ہے کہ پاکستان میں اوورال ویسے ہی پوری دنیا میں اس وقت مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ آیا ہوا ہے، لیکن سب سے زیادہ اگر کوئی افیکٹ ہو رہا ہے تو وہ پاکستان اس لیے ہو رہا ہے کہ یہاں پر جو نااہل ٹولہ ہے وہ مسلط ہے، اور پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ کسی بھی ملک میں اتنی زیادہ نہیں بڑھی جتنی پاکستان میں بڑھا دی گئی۔ اور اب ناظرین یہ بتایا جا رہا ہے کہ پیٹرول تو مہنگا کر دیا گیا، 460 کے قریب کر دیا گیا پیٹرول، اور اب جی آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے کہ ہم آپ کو جو پیسے ہیں آپ کے وہ اپروو ہو گئے، آپ کو ہم پیسے تو دے رہے ہیں لیکن آپ نے ڈالر کو مارکیٹ کے اوپر چھوڑنا ہے۔ تو اب یہ جو ڈالر 280 روپے کے اوپر رکا ہوا ہے، اب یہ بھی خدشہ ہے کہ یہ ڈالر کی جو پرائز ہے یہ بھی بڑھے گی، اور ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کوئی 400 کے قریب جو ہے وہ نہ چلی جائے۔ تو یہ جی پاکستان کے لیے بھی مزید کچھ جو مسائل ہیں وہ یہاں پر پیدا ہو رہے ہیں۔ باقی جی مذاکرات کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتا چلوں جی کہ اب یہ تفصیلات سامنے آ گئی ہیں کہ پاکستان، ایران اور امریکہ میں جو مذاکرات کروانے کی کوشش کر رہا تھا یہ بھی اس طرح سے ناکام ہو گئے ہیں کہ ایرانی لیڈرشپ نے انکار کر دیا ہے کہ وہ پاکستان آئیں گے، جبکہ جے ڈی وینس جو ہیں وہ 2 مرتبہ پاکستان آتے آتے رہے ہیں جی کہ ابھی ہم جاتے ہیں اور مذاکرات ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے جی جو معاملات ہیں وہ سنبھل نہیں رہے، بلکہ جو معاملات ہیں وہ مزید پھیلتے جا رہے ہیں، اور خطے کے اندر جو ٹینشن ہے نا وہ مزید بڑھتی جا رہی ہے۔ تو بہرحال جی یہ ابھی تک کی کچھ اہم ترین تفصیلات تھیں، اس حوالے سے مزید جو بھی ہوتا ہے آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا جی۔ بلکہ یہاں پر ایک اور جو امپورٹنٹ خبر ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں جی کہ کویت کی ایک جو آئل ریفائنری ہے یہاں پر اسرائیل کی جانب سے مبینہ طور پر حملہ کیا گیا، اور اس حوالے سے الزام جو ہے وہ ایران کے اوپر لگا کہ ایران نے کویت کی آئل ریفائنری کے اوپر حملہ کیا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ایران نے باقاعدہ طور پر اس کی جو مذمت ہے وہ کر دی، اور اس حملے سے پہلے نیتن یاہو کی بھی یہ سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے جی کہ ہم اس جنگ سے بالکل پیچھے نہیں ہٹے، ہم یہ جنگ لڑیں گے، اور ٹرمپ جو ہیں وہ اس جنگ میں ہمارے ساتھ ہیں۔ تو یہ جی آج کچھ اہم ترین تفصیلات تھیں، اس حوالے سے مزید جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جی آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کے ویلوگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔